अस्सलाम वालेकुम। चैनल 51 न्यूज़ की इलाकाई खबरों के साथ मैं हूँ इकरा हफीज। जिना हाल में पोलियो टीमों की हौसला अफजाई के लिए तकरीब का इनेकाद किया गया। पोलियो टीमों में एजाजी सर्टिफिकेट्स और शील्ड्स तकसीम की गई। तफसीलात पेपला से चौधरी मोहम्मद आसिफ अराइया की इस रिपोर्ट में। जिना हाल मियां वाली में पोलियो के हिफाजती कतरे पिलवाने वाली टीमों के एजाज में तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब के मेहमान खसूसी डिप्टी कमिश्नर मियां वाली सजाद अहमद खान का कहना था कि पोलियो टीमों ने पोलियो के खात्मा के लिए दिन रात मेहनत की, न बारिश देखी और न आंधी तूफान की परवाह की। उन्होंने फर्ज शनासी का मुजाहरा करते हुए तहसील ईसा खैल के खतरनाक और दुश्वार गुजार रास्तों पर भी अपना फर्ज निभाया। पोलियो टीमों ने हमेशा मेहनत, लगन और जांफशानी से काम किया। ऐसे हालात में कि बकरवाल में लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन भी ठीक नहीं थी, वहां पे जाने वाली टीमों ने तो अपनी जान को हथेली पे रख के ये ड्यूटी सर अंजाम दी। मैं खास तौर पे उन सब लोगों को मुबारकबाद पेश करता हूँ जिन्होंने वहां पर मौजूद गैर कानूनी अनासिर की भी परवाह न की, जो कि वहां पे मुसल्लह हालत में पाए जाते थे और उन इलाकों को भी पोलियो फ्री बना के न दिया। डिप्टी कमिश्नर मियां वाली सजाद अहमद खान का कहना था कि यह अमर काबिल जिक्र है कि हमारा जिला 10 साल से पोलियो फ्री है, जो पोलियो टीमों की मेहनत का समर है, जिस पर वो पोलियो टीमों को खराज तहसीन पेश करते हैं। डिप्टी कमिश्नर मियां वाली ने पोलियो मुहिम में ड्यूटी के फराइज सर अंजाम देने वाले अफसरान और वर्कर्स में एजाजी शील्ड्स और तारीफी सर्टिफिकेट्स तकसीम किए। इस मौका पर सीओ हेल्थ मियां वाली डॉक्टर मियां काशिफ अली, इंचार्ज कामनेट मियां वाली जमशेद कामरान खान व दीगर अफसरान शरीक हुए। पुलिस सराय आलमगीर सर्कल का जराइम पेशा नासिर के खिलाफ ऑपरेशन जारी। थाना सिटी सराय आलमगीर ने 3 मुलजिमान को गिरफ्तार करके 2 अदद पिस्टल, 30 बोर और 1360 ग्राम चरस बरामद कर ली। थाना बोलानी ने मुलजिम से राइफल 223 बोर बरामद करके मुकदमा दर्ज कर लिया। तफसीलात के मुताबिक DPO गुजरात की जेर निगरानी जराइम पेशा नासिर के खिलाफ कार्रवाइयां जारी हैं। DSP सराय आलमगीर सर्कल मुदस्सिर अहमद की जेर निगरानी SHO थाना सिटी सराय आलमगीर ने अपनी पुलिस टीम के हमरा मंशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयां करते हुए मुलजिम जैनुल आबदीन कोटियां सराय आलमगीर से 1360 ग्राम चरस, मुलजिम शाहजेब से पिस्टल 30 बोर, मुलजिम मोहम्मद वारिस से पिस्टल 30 बोर बरामद कर लिया। मुलजिमान के खिलाफ अलग अलग मुकदमा दर्ज करके मजीद तफ्तीश का आगाज कर दिया गया। SHO थाना बोलानी ने अपनी पुलिस टीम के हमरा मुलजिम रईस अहमद वल्द मोहम्मद याकूब से राइफल 223 बोर बरामद करके मुकदमा दर्ज कर लिया। तुर्बत में शरपसंदों की तरफ से टारगेट किलिंग का निशाना बनने वाले मुजफ्फरगढ़ के मजदूरों के जनाजे आज आबाई इलाके पहुंचेंगे। शरपसंदों की तरफ से 4 मजदूरों को फायरिंग करके शहीद कर दिया गया था। शहीद होने वाले मजदूरों का ताल्लुक हेड तोंसा के करीबी इलाके से है। शहीद होने वाले मजदूरों के 2 सगे भाई शहबाज और शहजाद भी शामिल हैं। टारगेट किलिंग में शहीद होने वाले मजदूरों की नमाज जनाजा और तदफीन आज आबाई इलाके में की जाएगी। काला शाह काकू के करीब 2 ग्रुपों में फायरिंग का तबादला। गोलियां लगने से 6 अफराद शदीद जख्मी। जख्मियों को THQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। फायरिंग का वाकया दुश्मनी का नतीजा लगता है। पाकिस्तान में अल्लाह का दिया हुआ सब कुछ है, मगर नाअहल हुक्मरानों की वजह से हम बैरूनी कर्जों तले दबे हुए हैं। अगर हम इक्तदार में आ गए तो पाकिस्तान को इन बैरूनी कर्जों से निजात दिलाकर उससे तरक्की की राह पर गामजन करेंगे। इन ख्यालात का इज़हार साबका वज़ीर आला परवेज खटक और महमूद खान ने एक अवामी जलसे से खिताब में की। तफसील गुल हमाद फारूकी की इस रिपोर्ट में। अगर हमें दोबारा खिदमत का मौका मिला तो पाकिस्तानी अवाम को बैरूनी कर्जों से निजात दिलाएंगे और चतराल जैसे पसमानदा इलाकों की तरक्की पर भरपूर तवज्जो देंगे। इन ख्यालात का इज़हार साबिका वज़ीर आला और वफाकी वज़ीर परवेज खटक ने एक शमूलियती जलसे में अपने खिताब में की। ये शमूलियती जलसा तहसील दुरुश के चेयरमैन शहजादा खालिद परवेज की दावत पर बुलाया गया था, जिन्होंने अपनी नशस्त के साथ साथ पाकिस्तान पीपल पार्टी से भी इस्तीफा देकर परवेज खटक की करवान में शमूलियत का ऐलान किया। इस मौके पर शहजादा खालिद परवेज ने जलसा से खिताब करते हुए कहा कि चतराल के लोग हकीकी तब्दीली और तरक्की चाहते हैं, इसीलिए इतनी बड़ी तादाद में इस नए पार्टी की जलसे में शरीक हुए। जलसे से खिताब करते हुए साबिका वज़ीर आला महमूद खान ने कहा कि अगर हमें दोबारा इक़्तिदार मिला तो इन पसमानदा अजला को तरक्की देने के लिए अमली इक़दाम उठाएंगे। एक फूड कार्ड था और एक एजुकेशन कार्ड जो हमारे नौजवान यहाँ पर खड़े इनके लिए था, ताकि हम इनको ग्रेजुएशन तक जो तालीम है उनको मुफ्त इनके लिए करा सके। इंशाल्लाह जब दोबारा आएंगे तो इन सारों काम जो प्रोजेक्ट है हमारे जो हम मुकम्मल नहीं कर सके तो इंशाल्लाह उसको जरूर पाए तकमील तक पहुंचाएंगे। साबिक वफाकी वजीर और वज़ीर आला परवेज खटक ने कहा कि पाकिस्तान इन नाहल सियासतदानों की वजह से अरबों डॉलर कर्जों के बोझ तले दबा हुआ है। उन्होंने कहा कि हम इक़्तिदार में आकर पाकिस्तान में हकीकी तब्दीली लाएंगे
اور اس قوم کو بیرونی قرضوں سے نجات دلائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ چترال جیسے پسماندہ علاقے بھی ترقی یافتہ اضلاع کے سب میں شامل ہو کر رہیں گے، کیونکہ جب اگر یہ روڈ گلگت تک پہنچ گیا اور یہ بن گیا تو سمجھو چترال کا مستقبل بدلے گا، کیونکہ ٹورزم بڑھے گی۔ جلسے میں نے بڑے دیکھے، پروگرام بڑے دیکھے، لیکن ماشاءاللہ آپ جیسے ڈسپلن لوگ بہت کم ہی ملیں گے۔ انہوں نے کہا کہ چترال جیسے پسماندہ علاقے بھی ترقی یافتہ اضلاع کے سب میں شامل کریں گے۔ اصلی مسئلے آپ کے سڑکوں کے ہیں، آپ کے کالجز اور اسپتالوں کے ہیں۔ ہم نے پوری توجہ دینی ہے کہ یہاں ہسپتال بنے، کالج بنے، یونیورسٹیاں بنے، میڈیکل کالج بنے۔ اور مجھے معلوم ہے کہ چترال کے لوگ، میں نے اتنے ڈسپلن لوگ پاکستان میں نہیں دیکھے۔ ایک گلگت بلتستان اور ایک چترال، آپ کا مقابلہ پاکستان میں کوئی نہیں کر سکتا۔ سابق وزرائے اعلیٰ نے کنٹریکٹر ایسوسیئیشن، مائن ایسوسیئیشن اور کونسلر ایسوسیئیشن کے وفود سے بھی ملاقات کی اور ان کو یقین دلایا کہ وہ ان کی مسائل حل کرنے اور جائز مطالبات تسلیم کروانے میں بھرپور کردار ادا کریں گے۔ اس شمولیتی جلسے میں لوئر اور اپر چترال دونوں اضلاع سے کثیر تعداد میں لوگوں نے شرکت کی۔ چینل 51 نیوز چترال۔ سابقہ دور حکومت میں تعمیر ہونے والے اسپورٹس سینٹر جو عدم دلچسپی اور سابقہ انتظامیہ کی لاپرواہی اور غفلت برتنے پر غیر فعال ہوا، اس منصوبے کی نشاندہی کرنے پر اسسٹنٹ کمشنر محمد اکبل اور سی او میونسپل کمیٹی کیسرا امین نے فوری بحالی کے احکامات جاری کرتے ہوئے صفائی ستھرائی سمیت جم، لائبریری اور سنوکر کلب کو فوری بحال کرنے کا کہہ دیا۔ اسپورٹس سینٹر بحال ہونے سے ہر خاص و عام آدمی کی رسائی بآسانی ممکن ہو سکے گی، کھیلنے کی اجازت ہوگی۔ اسپورٹس گراؤنڈ نہ ہونے کی وجہ سے بیرا روی کا شکار ہونے والی نوجوان نسل کو صحت مندانہ سرگرمیوں کو جاری رکھنے میں آسانی ہو سکے گی۔ بوانا کے علاقے ٹاہلی رنگشاہ میں حضرت بابا رنگشاہ بخاری کے سالانہ عرس کے موقع پر گھوڑا ڈانس کا انعقاد کیا گیا۔ گھوڑا ڈانس کے مقابلوں میں پنجاب بھر سے ٹیموں نے حصہ لیا۔ گھوڑا ڈانس دیکھنے کے لیے اہل علاقہ کی کثیر تعداد امڈ آئی۔ مزید تفصیلات محمد افضل کی اس رپورٹ میں۔ بوانا کے نوائی علاقے موضع ٹاہلی رنگشاہ میں حضرت بابا رنگشاہ بخاری کے سالانہ عرس کے موقع پر گھوڑا ڈانس کا انعقاد کیا گیا۔ گھوڑا ڈانس کے مقابلوں میں پنجاب بھر سے ٹیموں نے حصہ لیا۔ گھوڑا ڈانس دیکھنے کے لیے اہل علاقہ کی کثیر تعداد امڈ آئی۔ اس قدیمی گھوڑا ڈانس میلے میں موسیقی کے دھنوں پر گھوڑوں نے ایسے کمال انداز میں ڈانس کیا کہ مالک بھی اپنے گھوڑوں کے ناچ پر ناز کرتے رہے۔ ڈھول کی تھاپ پر گھوڑوں نے کمال فن کا مظاہرہ کیا، شہری بھی داد دیے بغیر نہ رہ سکے۔ اس موقع پر گھوڑا شیقین کا کہنا تھا، پہلی گل تو گھوڑا بہت مہنگا ترین شوق ہے جی، اور ایک گھوڑے بنانے واسطے کافی سال لگ جاندے نے تاں جا کے گھوڑا تیار ہوندا ہے، اور اس تے دور دور دے علاقے تو لوگ آئے بیٹھے نے۔ گھوڑا ڈانس ایک نوابی شوق ہے، یہ ایک مہنگا کھیل ہے۔ ایک گھوڑے کی ٹریننگ پر کئی سال محنت کرنی پڑتی ہے، جس کے بعد گھوڑا رقص کرتا ہے۔ اس موقع پر گدی نشین پیر سید جعفر شاہ بخاری کا کہنا تھا، اب آج گھوڑے ڈانس کا مقابلہ ہو رہا ہے، جہد وچ شاہ سوار اعظم جناب فخر عباس میتلا صاحب، چودھری شمس صدر صاحب، خان ناصر خان پٹھان اور جناب زید جویا صاحب ہیں، جنہاں دے درمیان پاکستان سلیکٹڈ گھوڑے کے درمیان مقابلہ ہو رہا ہے، شوقین لطف اندوز ہو رہے ہیں جناب۔ کہ گھوڑا ڈانس ہمارا ثقافتی کھیل ہے جس کے فروغ کے لیے ہر سال مقابلے کروائے جاتے ہیں۔ گھوڑا ڈانس کے مقابلے میں چودھری جوید اسلم جدڑ کے راکس گھوڑے نے پہلی پوزیشن حاصل کی۔ خصوصی مہمانوں نے فاتح اور رنر اپ گھوڑوں کے مالکان میں انعامات تقسیم کیے۔ محمد افضل رمانہ بوانا۔ صوبائی حکومت کی ہدایت پر سرکاری اسکولوں کی سطح پر تحصیل اسپین وام میں اسپورٹس کالا کا آغاز ہو گیا، جس کا باقاعدہ افتتاح نظریاتی مسلم لیگ نون کے صوبائی رہنما ملک لیاقت علی وزیر نے کیا۔ نظریاتی مسلم لیگ نون کے صوبائی رہنما ملک لیاقت علی وزیر نے اسپورٹس کالا کی افتتاحی تقریب کے بعد میڈیا کے نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے کھیلوں کی سرگرمیوں کو فروغ دینے پر صوبائی حکومت کا شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے کہا کہ آج بہت خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ شمالی وزیرستان کے پسماندہ تحصیل اسپین وام جیسے علاقے میں اسپورٹس کالا کا آغاز ہوا۔ انشاءاللہ نوجوانوں کی حوصلہ افزائی کے لیے ہر ممکن تعاون کریں گے۔ ایک سیاسی لیڈر کی حیثیت سے اپنی تحصیل اسپین وام اور خاص کر اس کے نوجوانوں کی محرومیاں دور کر کے کھیل کے مواقع فراہم کروں گا۔ انہوں نے کہا کہ کھیل کود وقت کی اہم ضرورت ہے۔ کھیل کود کی وجہ سے منفی سرگرمیوں کو مواقع نہیں ملتے۔ بچپن سے سن رہے ہیں کہ جہاں کھیل کے میدان آباد ہوں وہاں کے اسپتال ویران ہوتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم کسی بھی صورت کھیل کی سرگرمیوں کو خراب نہیں ہونے دیں گے بلکہ کھیلوں کی سرگرمیوں کو فوقیت دیں گے۔ بنوں میں واٹر اینڈ سیکشن کمپنی WSSB ملازمین کا تنخواہوں کی عدم ادائیگی کے خلاف پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ۔
मुलाजिमीन ने जिला और सूबाई इंतजामिया के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। एहतजाजी मुजाहरे में अंजुमन ताजरान के सदर डॉक्टर अब्दुल रऊफ कुरैश, सिटी इत्तेहाद के ऑर्गेनाइजर मलिक कासिम खान कौमी ने इंसानी हकूक के तंजीमों से मुतालबा किया कि वो पाकिस्तानी हुकूमत को इन मुलाजिमीन की तनख्वाहों की अदायगी के हवाले से दबाव डालें। मुजाहिरीन ने धमकी दी कि एहतजाजी तहरीक का दायरा कार बढ़ाकर कल से अपने बच्चों को भी एहतजाजी तहरीक में शामिल करेंगे। एहतजाज के दौरान कंपनी मुलाजिम मुजामिल शाह की हालत गैर हो गई, जिनको 1122 ने अस्पताल मुंतकिल कर दिया। मियांवाली में बदबख्त बेटे ने अपनी सगी माँ और हमशेरा की जान ले ली। उंडी में अफसोसनाक वाक़ये में माँ और बहन का दोहरा कत्ल। तफसीलात के मुताबिक नवाही इलाके गंडी में असमतुल्लाह वल्द मुजफ्फर नामी नौजवान ने मुबैना तौर पर अपनी सगी वालदा और हमशेरा को फायरिंग करके कत्ल कर दिया। ज़राए के मुताबिक मुलजिम असमतुल्लाह अपनी वालदा और हमशेरा से पेंशन बुक मांगता था। माँ के इनकार पर फायरिंग करके अपनी वालदा और हमशेरा को मौत के घाट उतार दिए। DPO मियांवाली मतीअल्लाह नवाली ने वाक़ये का नोटिस लेकर DSP दादो खेल कैसर अब्बास जायवोका पर पुलिस की भारी नफरी के हमरा गंडी पहुंच गए। लाशों को तहवील में लेकर DHQ अस्पताल मियांवाली मुंतकिल कर दिया गया। इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त के लिए इतना ही। मजीद बाखबर रहने के लिए देखते रहिए चैनल 51 न्यूज़।